अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। तो आज का टॉपिक आपको बताना चाहता हूँ कि जिस तरह आपने अपने मेरे थंबनेल के अंदर आपने पढ़ा है कि व्यागरा का बादशाह आ गया है। तो नाजरीन, आपको जो हकीकत बताना चाहता हूँ कि आप लोग जो इन टैबलेट्स की तरफ रुजू कर रहे हैं, व्यागरा इस्तेमाल कर रहे हैं या उससे रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं, तो असल में आपको ये बताना चाहता हूं कि इनके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं। जी हाँ, ये अगर एक फ़ायदा दे रही हैं तो उसके मुकाबले में आपको उसके नुकसानात ज़्यादा हो रहे हैं। नाजरीन, आपको बताता चलूं कि जो व्यागरा होता है उसका असल में काम क्या है। अगर आपका यही काम, जो अच्छी आपको मेडिसिन बताऊंगा, इससे उसका साइड इफेक्ट भी नहीं होगा और इससे भी अच्छा वर्क करेगी। तो नाजरीन, आपको बताता हूं कि व्यागरा जो होता है असल में ये आपकी ब्लड जो फ्लो होता है आपके उज़्व तनासुल की तरफ, उसको इम्प्रूव करता है। अगर आपके उज़्व तनासुल की तरफ ब्लड फ्लो अच्छा होगा तो फिर ही इरेक्शन भी होगी और फिर ही आपकी टाइमिंग बढ़ेगी। लेकिन एक बात ज़हन नशीन कर लें नाजरीन, अगर आपका दिमाग सही काम नहीं कर रहा, अगर आपका दिमाग, आपका मूड ठीक नहीं, तो फिर आप 1000 व्यागरा भी खा लेंगे, फिर भी आपको इसका कोई फायदा नहीं होगा। तो नाजरीन, आपको बताता चलूं, सबसे बड़े अहम आपके लिए जो ड्यूरिंग सेक्स होता है वो आपका मूड होता है, और मूड सारा डिपेंड करता है आपके दिमाग के ऊपर। जब तक आपका मूड खुशगवार नहीं होगा तब तक आप अच्छा परफॉर्म भी नहीं कर सकेंगे, आपकी सेक्स टाइमिंग भी नहीं बनेगी और ना ही आपको एक अच्छी जो इरेक्शन होती है वो आप मेंटेन कर सकेंगे। तो नाजरीन, अभी आपको ये बताता हूं कि जो व्यागरा है उसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं, फिर आपने वीडियो को एंड तक देखना है। इस वीडियो के अंदर ही आपको 3 मेडिसिन बताऊंगा, उनका यूज करेंगे तो आप व्यागरा को भी भूल जाएंगे। वो व्यागरा की बादशाह हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा और पूरा एक माह तक, मैंने एक हफ्ता बाहर लिखा है तो एक माह तक आपको किसी चीज के खाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी फॉर सेक्स टाइम, फॉर इरेक्शन। तो नाजरीन, व्यागरा के साइड इफेक्ट्स में पहले तो सर दर्द होता है, या आपका जो नाक होता है यानी वो ब्लॉक हो सकता है, यानी आपको नज़ला के टाइप यानी रनी नोज हो सकता है, आपके नाक से खून आ सकता है और आपका जो हल्का हल्का दिमाग जो है वो चकराना शुरू हो जाएगा, आपको गुनूदगी महसूस होना शुरू हो जाएगी। नाजरीन, ये होता है PDE5 इनहिबिटर जो व्यागरा है। तो आप ये इसको डिटेल में पढ़ लेना कि PDE5 इनहिबिटर्स के क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं और क्या फायदे होते हैं। तो जो ये इनहिबिटर है, PDE5 इनहिबिटर व्यागरा, इससे आपका मसल पेन भी हो सकता है, आपको कमर दर्द भी हो सकता है। नाजरीन, इसके अलावा आपकी आंखें जो हैं उनकी विजन को कमजोर कर सकता है, आपकी आंखों के आगे थोड़े थोड़े दायरे महसूस होना शुरू हो जाएंगे, हेयरिंग लॉस हो सकता है, विजन लॉस हो सकता है और इसके अलावा आपका मैदा भी डिस्टर्ब हो सकता है। तो नाजरीन देखें, इसके और भी बहुत ज्यादा साइड इफेक्ट्स हैं, तो जो अभी सारे यहाँ पर बयान नहीं किए जा सकते, तो जो खास थे वो बता दिए हैं। तो मजीद आप अगर इस पर रिसर्च करना चाहें तो आप इंटरनेट पर जाकर इसको खास कर रिसर्च कर सकते हैं। तो अब आपको बताऊंगा कि वो कौन सी 3 टैबलेट्स हैं, वो कौन सी 3 मेडिसिन हैं जिनको आप इस्तेमाल करेंगे तो आपका मूड भी ठीक होगा, ब्रेन भी सही वर्क करेगा, आपके जो उज़्व तनासुल है उसको ब्लड फ्लो भी बेहतर होगा और आपको कभी भी थकावट भी फील नहीं होगी और कभी जिस्मानी कमजोरी भी आपको फील नहीं होगी। तो नाजरीन, आप नोट कर लें, लिख लें, ये वाकई ही
اور ریسرچ بھی کر سکتے ہیں، واقعی ویاگرا کا بادشاہ ہیں۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو کیپسول فی فولوٹ ایک روزانہ ناشتے کے فوراً بعد آپ کو نیم گرم دودھ کے ساتھ لینا چاہیے، کیونکہ جو فی فولوٹ ہوتا ہے اس میں فولک ایسڈ ہوتا ہے، اس میں وٹامنز ہوتے ہیں اور بی کمپلیکس وٹامنز جو کہ آپ کے بلڈ فلو کو تیز کر دیتے ہیں، بلڈ سرکولیشن کو بڑھا دیتے ہیں آپ کے عضو تناسل کی طرف، اور باقی جتنے بھی اعضاء ہیں ان میں بلڈ سرکولیشن کو بھی بہتر کرتے ہیں، اور بھی ان کے بہت زیادہ فنکشنز ہوتے ہیں جو ابھی بیان نہیں کیے جا سکتے۔ تو سب سے پہلے آپ کو کیپسول فی فولوٹ کا یوز کرنا ہے۔ نمبر 2 پر ٹیبلٹ نوٹ کریں، میتھی کوبال گولی۔ جی ہاں، یہ ایک اللہ کا بہت بڑا ہمارے لیے تحفہ ہے۔ اس کو اگر آپ استعمال کریں گے، اس کے اندر وٹامن B12 ہوتا ہے جس کو ہم کوبالامن بھی کہتے ہیں، تو آپ کو یہ میتھی کوبال کے نام سے مل جائے گی، اور اس کے جو ہمیں فائدہ ہوگا وہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو وٹامن B12 ہوتا ہے وہ بلڈ سرکولیشن کو تیز کرتا ہے اور آپ کے پورے جسم کے اندر انرجی لیول کو بڑھاتا ہے، اور آپ کے برین کو بھی وہ ایکٹیو کر دیتا ہے۔ تو ناظرین دیکھیں، یہ دوسری ٹیبلٹ تھی جو آپ کو اتنی اچھی ٹیبلٹ بتائی۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے دیے گئے آئکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ سب بھائیوں تک پہنچ سکے۔ تو آخر کے اندر جو ٹیبلٹ بتا رہا ہوں اس کو ہر حال میں استعمال کریں، کیونکہ یہ ٹیبلٹ نہیں، یہ اللہ کا آپ کے لیے ایک بہت بڑا تحفہ آ چکا ہے مارکیٹ کے اندر۔ تو اس کا فائدہ کیا ہوگا، یہ ٹیبلٹ آپ لکھیں پھر فائدہ بتاتا ہوں کہ ناظرین اس کے یہ ٹیبلٹ کا نام ہے ایور لانگ۔ اس کے اندر ڈیپاکسیٹین ہوتا ہے، یہ ہے SSRI سلیکٹیو سیروٹونین ری اپٹیک انہیبیٹر، یعنی یہ آپ کے جو جسم کے اندر خون کے اندر سیروٹونین لیول کو بڑھا دے گا۔ سیروٹونین کیا کرے گا، یہ ہوتا ہے پاراسمپیتھیٹک سسٹم کو ایکٹیو کرے گا، اور پاراسمپیتھیٹک سسٹم ایکٹیو ہوگا تو پھر آپ کا موڈ سٹیبلائز ہوگا، آپ کا برین اچھا ورک کرے گا، آپ خوشگوار موڈ میں ہوں گے، اور آپ کے عضو تناسل کی طرف جو ہے پاراسمپیتھیٹک سسٹم وہ آپ کا بڑھا دے گا بلڈ فلو کو، اور اس طرح اریکشن بھی اچھی رہے گی، اور ٹائمنگ بھی آپ کی 2 سے 3 گھنٹے تک مینٹین رہے گی۔ تو یہ آپ نے سیکس کرنے سے 1 گھنٹہ پہلے گولی کھا لینی ہے۔ تو اگر آپ چاہیں تو اس کو روزانہ کی بیس پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، تو پلیز آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ ویاگرا جیسی گندی چیزوں سے جان چھڑوائیں، اور یہ جو اچھی چیزیں بتائیں ہیں، اگر آپ کو یہ پرابلمز ہیں پریمیچور ایجیکولیشن یعنی مردانہ کمزوری ہے، مردانہ ٹائمنگ کا مسئلہ ہے، تو پھر یہی پروڈکٹ استعمال کریں۔ اگلے لیکچر میں آپ کو بتاؤں گا کوئی دیسی ٹوٹکا ہے کس کے لیے، تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ وسلام۔